स्मोक जान का रोग, पंजाब में शिद्दत बरकरार। लाहौर, फैसलाबाद, गुजरावाला, रावलपिंडी, मुल्तान और दीगर शहर मुतासर। हद निगाह इंतहाई कम होने के बाद मोटरवे M2, M3 और M4 मुख्तलिफ मकामात पर ट्रैफिक के लिए बंद। शहरी सूरत हाल के पेश नजर दिन के औकात में सफर को तरजीह दें, हुकाम की अपील। आज से 16 नवंबर तक बारिशों की पेशगोई। लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, फैसलाबाद और जहलम में बादल बरसने का इम्कान। किला सैफुल्ला, भक्कर, डेरा गाजी खान और दीगर इलाकों में भी रिमझिम मुतवक्के। बारिश के बायस फिजाई आलूदगी में कमी हो सकती है, महकमा मौसमियात का मौक़िफ़। पाकिस्तान में जमहूरियत पर शब खून मारा गया। हुकूमत जमहूरियत और आइन पर कॉम्प्रोमाइज की तरफ जा रही है। सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, नए कानून के जरिए हर शहरी को मशकूक बना दिया गया, किसी सियासतदान की कैद के हक में नहीं। मौलाना की बानी PTI की रिहाई की कोशिशों में अपने किरदार की तरदीद। डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से सवाल पर जवाब देते हुए कहा, न हम अमरीका की सियासत में मुदाखलत करते हैं, न उन्हें अपने मुल्क में मुदाखलत की इजाजत दे सकते हैं। ख्वाजा आसिफ के साथ पेश आए वाक़े की भी मुज़म्मत। लंदन में ट्रेन पर सफर के दौरान ख्वाजा आसिफ से बदतमीजी, वीडियो मंजराम पर आ गई। नामालूम शख्स ने स्टेशन पर ताक़ुब किया, नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल, चाकू से हमले की धमकियां भी देता रहा। लीगी क़यादत का सख्त कानूनी कार्रवाइयों का फैसला। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ पाकिस्तान हाई कमीशन के तवस्सुत से मुकदमा दर्ज करवाएंगे। कानूनी मुशावरत मुकम्मल, बयान तैयार कर दिया गया। मैं बार बार उसका जिक्र नहीं करना चाहता, लेकिन उसमें अफसोस की बात है कि उन्होंने अपने छोटे जाती अगराज और मकासद के लिए उन्होंने मुल्क को दाव पे लगा दिए। आप हैं पाकिस्तान की तबाही के जिम्मेदार, आप लोग हैं। मुल्क को का सत्यानाश करके रख दिया। मुस्लिम लीग जब भी आई है, पाकिस्तान इस तरह से ऊपर गया है। PTI बद तहजीबी वाला कल्चर लाई, अच्छा हुआ इनसे जान छूट गई। गाड़ियों के पीछे भागना और नारे लगाना इनका नसीब है। नवाज शरीफ ख्वाजा आसिफ से नारवा सलूक पर बरहम। लंदन में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब में कहा, कुछ लोगों ने जाती मकासद के लिए मुल्क दाव पर लगा दिया, मुझे सियासत से बेदखल किया गया, पार्टी सदारत ले ली, इन फैसलों से मुल्क को नुकसान पहुंचा, सब तबाही के जिम्मेदार हैं। तरक्की में रुकावट न आती तो पाकिस्तान आज G20 का हिस्सा होता। शहबाज शरीफ की तारीफ में कहा, मईशत दोबारा तरक्की की राह पर गामजन, हालात दिन ब दिन बेहतर हो रहे हैं। शहबाज शरीफ दिलो जान से मुल्क की हालत बदलने में मसरूफ हैं। साहब के साथ जिस तरीके से सलूक किया गया, और कोई काम नहीं, बस गाड़ियों का ताकुब करना है, नारे लगाने हैं, एक जगह खड़े होके मुर्दाबाद फला, तुम्हें मैं ये देख लूंगा। ट्रेनिंग ही यही है, ग्रूमिंग ही यही है, उनके नसीब में ये लिखा हुआ है। मुल्क से फितना पार्टी का खात्मा हो रहा है। एक दिहाई के बाद पाकिस्तानियों को अच्छी खबरें सुनने को मिल रही हैं। जब भी नून लीग हुकूमत में आती है, मुल्क तरक्की करता है। मरियम नवाज की लंदन में गुफ्तगू। कहा, अवाम की फलाह बहबूद और मसाइल का खात्मा पंजाब हुकूमत की अव्वलीन तरजीह। 5 साल में 5 लाख घर बनाने का टारगेट है। किसानों को कर्जों के साथ मशीनरी भी दे रहे हैं। 24 तारीख इमरान खान ने इस्लामाबाद के लिए कॉल दे दिया। आपने अपने जो जुडिशरी है उसके लिए निकलना है, उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए निकलना है। दूसरा, आपका जो स्टोलन मैंडेट है, आपने उसके लिए निकलना है। तहरीक इंसाफ 24 नवंबर को एहतजाज के लिए तैयार। मुल्क भर में मुजाहिरों की कॉल। अलीमा खान ने कहा, अदलिया के तहफ़्फ़ुज़ और मैंडेट की वापसी के लिए बाहर निकलेंगे। इस्लामाबाद की तरफ भी मार्च होगा। मुतालबात मनवा कर ही दम लेंगे। एहतजाज की तैयारियां मुकम्मल, इस बार कोई वापसी नहीं होगी। वजीर आला अली अमीन गंडापुर की ललकार। हम दुश्मनों के खात्मे का मिशन। सिक्योरिटी फोर्सेस का बलूचिस्तान के जिला केच में ऑपरेशन। अहम कमांडर समेत 4 दहशतगर्द हलाक। असलहा और बारूदी मवाद बरामद। ISPR के मुताबिक मतलूब दहशतगर्द सना उर्फ बारो खुदकुश हमला आवरों की भर्तियां करता था। फोर्सेस की मिरान शाह में कार्रवाई, 8 खारिज हलाक, 6 जख्मी। अमन अमान में खलल डालने वालों को भारी कीमत अदा करना पड़ेगी। सदर और वजीर आजम की कामयाब कार्रवाई पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन।
پاکستان میں چینی شہریوں کی سیکیورٹی یقینی بنانے کا عزم، حکومت تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھا رہی ہے، ملک سے دہشت گردی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے۔ وزیر اعظم کی چینی نائب وزیر اعظم سے ملاقات میں یقین دہانی، کہا دو طرفہ تعلقات کی مضبوطی کے نئے دور کا آغاز ہو چکا۔ شہباز شریف کی صدر آذربائیجان الہام علیوف سے بھی ملاقات، معیشت، ٹیکنالوجی اور قابل تجدید توانائی کے شعبوں میں تعاون کے فروغ پر اتفاق۔ ترقی پذیر ممالک کو قرض نہیں امداد دی جائے، ماحولیاتی تبدیلیوں کے اثرات سے نمٹنے کے لیے عالمی مدد ناگزیر ہے۔ 2030 ویژن پر عمل درآمد کے لیے $6,800 ارب کی ضرورت، پاکستان تنہا کچھ نہیں کر سکتا، بروقت اقدامات نہ کیے تو مزید نقصان ہوگا۔ COP 28 میں کیے گئے وعدوں پر عمل درآمد ہونا چاہیے، وزیر اعظم کا باکو میں COP 29 سمٹ سے خطاب، کہا پاکستان نے تباہ کن سیلاب کا سامنا کیا، $30 ارب کا نقصان ہوا، ہزاروں ایکڑ فصلیں تباہ اور لوگ بے گھر ہوئے، عالمی برادری وعدے پورے کرے، رواں دہائی کے آخر تک 30% گاڑیوں کو متبادل توانائی پر منتقل کرنے کا عزم۔ منی بجٹ نہیں آئے گا، پاکستان نے IMF کو منا لیا، عوام پر ٹیکسز کا مزید بوجھ نہیں ڈالا جائے گا۔ FBR حکام کے مطابق 12,970 ارب کا سالانہ ہدف برقرار رہے گا، پیٹرولیم مصنوعات پر GST بھی نہیں لگایا جائے گا، اضافی ہنگامی ٹیکس اقدامات کی فی الحال ضرورت نہیں، معاشی سرگرمیاں بڑھا کر ٹیکس شارٹ فال پورا کرنے کا پلان، تاج دو اسکیم میں کچھ تبدیلیوں پر بھی بات چیت متوقع، عالمی مالیاتی ادارے کا ٹیکس ٹو GDP کی شرح میں اضافے پر اطمینان کا اظہار، زرعی ٹیکس اصلاحات کے لیے صوبائی سطح پر قانون سازی کا عمل تیز کرنے پر زور۔ پاکستان کی عدالتی تاریخ میں نئے باب کا اضافہ، پہلے آئینی بینچ کی آج پہلی سماعت، 18 مقدمات سنے جائیں گے، عام انتخابات 2024 ری شیڈیول کرنے کی درخواست کی سماعت ہوگی، بیرون ملک اثاثے رکھنے والوں کی نااہلی کی درخواست بھی سنی جائے گی، PDM حکومت کی قانون سازی کردم قرار دینے کی درخواست بھی مقرر۔ مریم نواز کے خط لکھنے کے بیان پر وزیر اعلیٰ بھارتی پنجاب کا دلچسپ تبصرہ، کہا نواز شریف کی بیٹی کہتی ہیں دھواں لاہور جا رہا ہے، دلی والے کہتے ہیں دھواں دلی جا رہا ہے، کیا ہمارا دھواں ہر طرف گھومنے جا رہا ہے؟ بی بی آپ بھی چٹھی لکھ لیں۔ کراچی سمیت سندھ کے 26 اضلاع میں ضمنی بلدیاتی الیکشن کا مارکا آج سجے گا، 274 پولنگ اسٹیشنز قائم، 213 انتہائی حساس اور 50 حساس قرار، 33 نشستوں پر 175 امیدوار آمنے سامنے۔ جو بائیڈن کے ساتھ ملاقات بہت اچھی رہی، ڈونلڈ ٹرمپ نے انٹرویو میں بائیڈن سے ملاقات کی اندرونی کہانی بیان کی، کہا جو بائیڈن کے ساتھ مشرق وسطیٰ اور یوکرین کے مسئلے پر بھی گفتگو ہوئی، ترجمان وائٹ ہاؤس کی بھی تصدیق، کہا بائیڈن ٹرمپ ملاقات دوستانہ اور خوشگوار ماحول میں ہوئی، دونوں رہنماؤں کے درمیان حقائق پر گفتگو ہوئی، ڈونلڈ ٹرمپ اپنے ساتھ سوالات کا پلندہ لائے تھے، ملاقات 2 گھنٹے تک جاری رہی۔ اسرائیل نے غزہ کو مقتل بنا دیا، شمالی علاقے میں ایک اور پناہ گاہ پر حملہ، جبالیہ اور خان یونس پر بھی بمباری، بچوں اور خواتین سمیت مزید 10 فلسطینی شہید، 24 گھنٹوں میں 50 شہادتیں، تعداد 43,712 ہو گئی، اقوام متحدہ نے 50,000 بچوں کے فوری علاج میں مدد کی اپیل کر دی۔ لبنان میں اسرائیل کی وحشیانہ کارروائیاں جاری، بیروت سمیت کئی شہروں پر بمباری، عمارتیں ملیہ میٹ، 2 دن میں 74 شہری شہید، حزب اللہ کا جوابی وار، 6 صہیونی فوجی مارے گئے، اسرائیلی فوجی اڈے پر بھی حملہ، درجنوں راکٹ داغ دیے، لبنان سے کوئی جنگ بندی نہیں ہوگی، اسرائیلی وزیر دفاع کی ہٹ دھرمی برقرار۔ اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی ہر صورت روکنی ہوگی، ترک صدر طیب اردوان نے واضح کر دیا، کہا جب تک اسرائیل کو ہتھیاروں کی ترسیل جاری رہے گی وہ دہشت گردی کرتا رہے گا، اسرائیل کو نہ روکا گیا تو فلسطین اور لبنان میں حالات مزید خراب ہوں گے۔ چیمپئنز ٹرافی پر کوئی سمجھوتا نہیں، ہائیبرڈ ماڈل نامنظور، میگا ایونٹ کی میزبانی بچانے کے لیے پاکستان کی کوششیں تیز، PCB کا دیگر بورڈ سے رابطہ، بھارت نہ مانا تو ممبر ممالک کے تعاون سے بھارتی سازش کا مقابلہ ہوگا، نوبت ووٹنگ پر آئی تو 12 میں سے 8 ووٹ درکار ہوں گے، ٹورنامنٹ منتقل ہوا تو PCB قانونی کارروائی بھی کرے گا۔
نئی منزل نیا ہدف، شاہین ایک اور امتحان کے لیے تیار۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان پہلا T20 آج ہوگا۔ کپتان رضوان کینگروز کو وائٹ واش کرنے کے لیے پرعزم۔